तीसरा वालिम निकालते हैं बुखारी का। ख्याल है कि बुखारी के ये तीसरा वालिम है, और ये बुखारी की जो जिल्द है ये छपी है 1997 में, जुलाई 1997 में। ये इसको याद रखें, मोहम्मद मोहसिन खान की ये हम इस्तेमाल करते हैं। लोग पूछते हैं ज़रा तो हम उनको बताना पड़ता है। तो इसके मुताबिक मोहम्मद ने खुद कहा है, तीसरा वालिम 1913 हदीस नंबर, कि हम जाहिल हैं, अनपढ़ हैं, जाहिल हैं। ये मोहम्मद का अपना इकरारनामा है। इसी को कुरान ने 7वीं सूरत और उसके 57वीं आयत में कहा कि मोहम्मद उम्मी है, अनपढ़ है। जो है अनपढ़, जाहिल, उसका क्या कहेंगे। तो अगर आप वालिम चौथा पढ़ते हैं बुखारी का ही, और उसकी 36-17, तो उसका जो मुहर्रर था, मुंशी था, वो कहता है कि जो कुछ मैंने मोहम्मद के लिखा है वही लिखा है। मोहम्मद को कहा कि कौड़ी नहीं पता है, कोको नहीं पता, सब कुछ तो मैंने लिखा है। तो ये जान ले, मोहम्मद जाहिल था, अनपढ़ था, और जब उसका मुआवजा करते हैं याफूर गधे से, वो भी अनपढ़ था और जाहिल था, क्योंकि वो जानवर था। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन। आपने यस्सु के हकीकी बेटे यानी कि सैमी सैमसन की बकवास सुनी। ये इससे भी बदतरीन बकवास करता है। मैंने इसलिए थोड़ा सा काटा नहीं है, क्योंकि जो लोग मुसलमान मेरी मुखालफत करते हैं कि जी आप ज्यादती कर जाते हो, तो वो इसको देख लें, वो गौर कर ले कि ये क्या क्या बकवास कर जाता है, जिन्होंने इसको नहीं देखा। अब जो इसने एतराज़ किया, अब इस एतराज़ को देखते हैं। हदीस मुबारका और आयत मुबारका का हवाला देकर जो इसने एतराज़ किया, और ये ऐसा एतराज़ है, ये ऐसा एतराज़ है कि ये तकरीबन हर गैर मुस्लिम ये एतराज़ कर सकता है और करता है। इस एतराज़ को हम देखते हैं, सूरह 7वीं सूरह मुबारका है और इसकी आयत है 157। वो जो गुलामी करेंगे इस रसूल बेपड़े गैब की खबरें देने वाले की, जिसे लिखा हुआ पाएंगे अपने पास तौरात और अंजील में, वो उन्हें भलाई का हुक्म देगा और बुराई से मना करेगा, और सुथरी चीजें इनके लिए हलाल फरमाएगा और गंदी चीजें उन पर हराम करेगा, और इन पर से वो बोझ और गले के फंदे जो इन पर थे उतारेगा। तो वो जो इस पर ईमान लाएं और उसकी ताज़ीम करें और उसे मदद दें और उस नूर की पैरवी करें जो इसके साथ उतरा, वही बामराद हुए। ये तो कुरान पाक में से जो इसने आयत मुबारका का हवाला दिया वो मैंने पढ़ दी है, आपने सुन ली। अब इसने जो हदीस मुबारका का हवाला दिया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि हम अनपढ़ कौम हैं या हम बेपढ़े लिखे हैं, तो इसको हम देखते हैं हदीस मुबारका 1913 यानी कि 1913। तो ये बाब है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमाना कि हम लोग हिसाब किताब नहीं जानते। हमसे आदम बिन अबी यास ने बयान किया, कहा हमसे शोबा ने बयान किया, इनसे असवद बिन कैस ने बयान किया, इनसे सईद बिन अमर ने बयान किया, और उन्होंने इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से सुना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम एक बेपढ़ी लिखी कौम है, ना लिखना जानते हैं ना हिसाब करना, महीना यूं है और यूं है। आपकी मुराद एक मरतबा 29 दिनों से थी और एक मरतबा 30 से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 उंगलियों से 3 बार बतलाया। ये हदीस मुबारका का हवाला दिया, और साथ ही इसने एक और हदीस मुबारका का हवाला दिया, वो भी मैं पढ़ देता हूँ। हदीस मुबारका 36-17 यानी कि 3617। हमसे अबू मोहम्मद ने बयान किया, कहा हमसे अब्दुल वारिस ने बयान किया, कहा हमसे अब्दुल अजीज ने बयान किया, और इनसे अंस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया कि एक शख्स पहले ईसाई था, फिर वो इस्लाम में दाखिल हो गया। उसने सूरह बकरा और सूरह इमरान पढ़ ली थी और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुंशी बन गया, लेकिन फिर वो शख्स मुर्तद होकर ईसाई हो गया और कहने लगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जो कुछ मैंने लिख दिया है इसके सिवा उसे और कुछ भी मालूम नहीं। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म से उसकी मौत वाक़ई होगी। किसकी? उस चूड़े की, जिसने चूड़ेपन का, चूड़े अब अक्सर
मुसलमान भी कह देते हैं, क्रिश्चियन भी कह देते हैं जी आप ईसाइयों को चूड़ा क्यों कहते हैं, ये हरकतें ईसाइयों की देखो, ये चूड़े हैं या नहीं। और इसके आदमियों ने यानी कि चूड़ों ने उसको दफन कर दिया। जब सुबह हुई तो उन्होंने देखा कि उसकी लाश कब्र से निकलकर जमीन के ऊपर पड़ी है। ईसाई लोगों ने कहा कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके साथियों का काम है, क्योंकि उनका दीन उसने छोड़ दिया था, इसलिए उन्होंने उसकी कब्र खोद दी है और लाश को बाहर निकाल कर फेंक दिया है। चुनांचे दूसरी कब्र उन्होंने खोदी जो बहुत ज्यादा गहरी थी, लेकिन जब सुबह हुई तो फिर लाश बाहर थी। इस मर्तबा भी उन्होंने यही कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके साथियों का काम है, क्योंकि इनका दीन उसने छोड़ दिया था, इसलिए उसकी कब्र खोद कर उन्होंने लाश बाहर फेंक दी है। फिर उन्होंने कब्र खोदी और जितनी गहरी इनके बस में थी करके उसके अंदर डाल दिया, लेकिन सुबह हुई तो फिर लाश बाहर थी। अब उन्हें यकीन आया कि यह किसी इंसान का काम नहीं बल्कि ये मैयत अज़ाबे खुदावंदी में गिरफ्तार है। चुनांचे उन्होंने उसे यूं ही जमीन पर छोड़ दिया। ये हदीस मुबारका है और ये मुझे हैरानगी हुई उन चूड़ों से जो बार बार उसकी लाश को बाहर देखते थे। उन्होंने उसे खुदा क्यों नहीं बना लिया, क्योंकि जो कब्र फाड़ के, अब यस्सु जो है उसको तो किसी ने नहीं देखा, वो आपने मेरी बयानात देखे हैं कि उसके जी उठने का जो मंजरनामा है वो उसी में तजाद है, चारों अनाजील में, चारों अनाजील जलीला में तजाद है। उसकी मैंने वीडियो भी बनाकर छोड़ी हुई है यूट्यूब पर। तो वो चारों अनाजील में, अनाजील जलीला में जो तजाद पाया जाता है उससे पता चलता है कि यस्सु तो जी नहीं उठा। अब ये जिसको कब्र बाहर फेंक रही थी, इसको चाहिए था ईसाइयों को कि इसको खुदा बना लेते, ये ज्यादा खुदा बनने का हकदार था। अब आते हैं इस यानी कि एतराज की तरफ कि इसने ये एतराज किया है कि इन हवाला जात से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनपढ़ हैं, ये है फलां है, और साबित भी हो रहा है, मगर किसके लिए, जो नहीं समझता, या जो मैं अक्सर कहता हूं कि कुरान और हदीस को या इस्लाम को समझने के लिए आपका बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा होना, बहुत ज्यादा आलिम व फाजिल होना ये जरूरी नहीं। सिर्फ एक ही चीज कि आपका हरामी ना होना। आप अगर हलाली हैं यानी कि आप अपने हकीकी वालिद की ही के नुतफा से हैं, तो फिर आप दीन इस्लाम को, कुरान को, हदीस वगैरह को समझ सकते हैं। अगर नहीं तो आप सारी उम्र मुअतज़र ही रहेंगे और इसी तरह धक्के खाते खाते आप जहन्नम की वादियों में जा गिरेंगे। अब देखते हैं कि क्या वाकई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी उम्र अनपढ़ रहे। इसको हम देखते हैं सूरह 29 यानी कि 29 सूरह मुबारका है और आयत है इसकी 48। और इससे पहले तुम कोई किताब ना पढ़ते थे और ना अपने हाथ से कुछ लिखते थे, यूं होता तो बातिल वाले जरूर शक लाते। ये है हदीस कुरान पाक की वो आयत जिससे ये पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद लिखना और पढ़ना सिखाया। बहुत सारी हदीस है जिनसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिखना और पढ़ना साबित होता है। वक्त नहीं है वरना वो भी मैं बयान कर देता, तो मेरे बयानात में देखे मैंने कई जगहों पे बयान की हुई है। तो इस आयत की जो तफसीर है वो हम देखते हैं तफसीर तिबियानुल कुरान जिल्द 4 सफ़ा 359। अल्लामा गुलाम रसूल सईदी साहब की ये तसनीफ करदा है या मुसन्निफ है इसके, और ये माशाल्लाह ये जो तफसीर है ये मुस्तनद है। और मैंने तकरीबन बहुत सारे मसालक के लोगों से इसके बारे में पूछा जिन्होंने पढ़ी हुई है, ये तफसीर पढ़ी है, उन्होंने इसके लिए बहुत अच्छी राय का सबूत दिया, बहुत अच्छा कहा कि ये बहुत अच्छी लिखी गई है। तो ये तफसीर हम इसी से ले लेते हैं। इस आयत के इस्तदलाल की बुनियाद यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी उस्ताद से लिखना पढ़ना नहीं सीखा था। कुरैश मक्का के सामने आपकी पूरी जिंदगी थी, आपके अहले वतन और रिश्तेदारों के सामने रोजे पैदाइश से ऐलान नबुव्वत तक आपकी सारी जिंदगी गुजरी और वो अच्छी तरह जानते थे कि आपने कभी कोई किताब पढ़ी ना कलम हाथ में लिया। और ये इस बात का वाज़ेह सबूत है कि आसमानी किताबों की तालीमात, गुज़श्ता अंबिया और रसूल के हालात, कदीम मज़हब के अकायद, तारीख, तमद्दन, इखलाक और इमरानी और आइली ज़िंदगी के जिन अहम मसाइल को ये उम्मी शख्स इंतहाई फसीह व बलीग ज़ुबान से बयान कर रहे हैं,
اس کا وحی الہی کے سوا اور کوئی سبب نہیں ہو سکتا۔ اگر انہوں نے کسی مکتب میں تعلیم پائی ہوتی اور گزشتہ مذاہب اور تاریخ کو پڑھا ہوتا تو پھر اس شبہ کی بنیاد ہو سکتی تھی کہ جو کچھ یہ بیان کر رہے ہیں وہ دراصل ان کا حاصل مطالعہ ہے۔ ہر چند کے کوئی پڑھا لکھا انسان بلکہ دنیا کے تمام پڑھے لکھے آدمی مل کر اور تمام علمی وسائل بروئے کار لا کر بھی ایسی بے نظیر کتاب تیار نہیں کر سکتے۔ تاہم اگر آپ نے اعلان نبوت سے پہلے لکھنے پڑھنے کا مشغلہ اختیار کیا ہوتا تو جھوٹوں کو ایک بات بنانے کا موقع ہاتھ لگ جاتا، لیکن جب آپ کا امی ہونا فریق مخالف کو بھی تسلیم تھا تو اس سرسری شبہ کی بھی جڑ کٹ گئی۔ اور یہ آپ نے ملاحظہ کر لی، یہ تقریباً اب آپ کے سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے خود لکھنا پڑھنا سکھایا۔ اس لحاظ سے وہ امی ہیں کہ انہوں نے کسی مدرسہ، کسی اور جگہ سے، کسی اسکولوں کالج سے، یا جو بھی اس وقت معمولات تھے تعلیم کے، حصول تعلیم کے جو بھی نظام تھا، وہ ایسے کسی بھی نظام سے استفادہ نہیں فرمایا۔ اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کیا؟ خود لکھنا اور پڑھنا سکھایا۔ اب آتے ہیں غلاظت کی طرف۔ کس کی طرف آتے ہیں؟ غلاظت کی طرف۔ اب یہ غلاظت دیکھیے۔ اور جب عید کے آدھے دن گزر گئے تو یسوع ہیکل میں جا کر تعلیم دینے لگا۔ پس یہودیوں نے تعجب کر کے کہا کہ اس کو بغیر پڑھے کیوں کر علم آ گیا؟ یسوع نے جواب میں ان سے کہا کہ میری تعلیم میری نہیں بلکہ میرے بھیجنے والے کی ہے۔ اگر کوئی اس کی مرضی پر چلنا چاہے تو وہ اس تعلیم کی بابت جان جائے گا کہ خدا کی طرف سے ہے یا میں اپنی طرف سے کہتا ہوں۔ آپ نے دیکھ لیا کہ یسوع اس کا کیا ثابت ہوتا ہے؟ کیا ثابت ہوتا ہے؟ آپ کے سامنے ہے۔ میں نے اس میں کوئی ایڈیٹنگ نہیں کی ہوئی۔ یہاں سے پتا چلتا ہے کہ یسوع کیا ہے؟ ان پڑھ ہے۔ وہاں کے لوگ پریشان ہو گئے کہ یہ جاہل کیسے ہیکل میں آ کر تعلیم دینے لگ گیا۔ اب اس نے تعلیم دی اور کہہ دیا کہ یہ تو میں خدا کی طرف سے پڑھا ہوا ہوں، تو خدا کی تعلیم دے رہا ہوں۔ اب اس کی تعلیم کا مظہر آپ یہ دیکھیں۔ دیکھیے دوسرا کرنتھیوں اس کا 4 باب اس کی 4 آیت، یعنی ان بے ایمانوں کے واسطے جن کی عقلوں کو اس جہاں کے خدا نے اندھا کر دیا ہے۔ اس جہان کے خدا نے یعنی شیطان نے۔ آپ نے دیکھ لیا کہ پولس جو اس کا شاگرد ہے، پولس کا یہی بیان ہے نا کہ میں ڈائریکٹ یسوع سے تعلیم پاتا ہوں، میں نے کسی رسول سے یا کسی دوسرے شاگرد سے تعلیم نہیں پائی، تو میں ڈائریکٹ۔ اب اس کی تعلیم کا جو اس نے خدا سے پائی ہے، جو یہ اس کا دعویٰ ہے، اس کی تعلیم کا مظہر یہ ہے کہ اس کے شاگرد خاص نے، پولس نے، جو بانی چوڑے اعظم، بانی عیسائیت، بانی مسیحیت ہے، تو اس نے شیطان کو خدا قرار دیا۔ یہ ہے اس کی تعلیم کا اثر۔ اور پھر اس کا یہ کہنا کہ جی یہ خدا کی جو ہے وہ اس نے مجھے تعلیم دی ہے۔ تو اگر یہ واقعی اتنا علم ہوتا ہے اس کے پاس، تو اس کو پتا ہوتا کہ جو پرانے عہد نامے کا یا بائبل کا خدا ہے وہ کیا ہے؟ بت ہے، جس کو میں ثابت کر چکا ہوں، آج بھی اسکرین سامنے ہے آپ کے۔ تو یہ بت، اس کے بارے میں بار بار چیلنج کر رہا ہوں، اور میری بہت بڑی خواہش ہے کہ کوئی بشپ لیول کا بندہ کسی بھی پاکستان کا، باہر کا، یعنی کہ جس کو دنیا جانتی ہو کہ یہ بشپ ہے یا یہ فادر ہے، جس کا جو معروف مسیحی، وہ مجھے بلائے اپنے چرچ میں۔ میں اس کو، جو میرے پاس PDF کی صورت میں ہے بائبل، وہ بھی، اور جو میرے پاس 1959 کا ایڈیشن ہے وہ بھی اس کے سامنے پیش کروں، وہ خود ایکسیپٹ کرے، اس کی ویڈیو بنے اور وہ ویڈیو میں YouTube پر ڈال دوں تاکہ اس کے بارے میں کنفرم ہو جائے۔ اب آئیں تو صحیح، میں بار بار دعویٰ کر رہا ہوں۔ اب کہتے ہو میں جھوٹ بولتا ہوں۔ بھائی آپ میرے جھوٹ کو، جب میں خود کہہ رہا ہوں کیا مجھ پر مقدمہ دائر کریں، آپ مجھے بلائیں، اپنے ڈیبیٹرز کو میرے سامنے کیمرے کے سامنے کھڑا کریں، تو وہ مجھے ثابت تو کریں، جب میں آپ کو خود کہہ رہا ہوں۔ یہ نہیں کہ میں کسی کمرے میں بیٹھا ہوں اور چھپ کے بیٹھا ہوا ہوں، میں سیکیورٹی لے کے پھر رہا ہوں، ایسا قطعی نہیں ہے۔ پورے پاکستان میں پھرتا ہوں
اپنے کاروبار کے سلسلے میں، روزگار کے سلسلے میں. اب میرے ویڈیوز دیکھتے ہیں مختلف جگہوں پہ بنے ہوتے ہیں. یہ میرا اصل ٹھکانہ ہے جہاں پر یہ میرا اصل کمرہ ہے، لائبریری یا جو بھی کہہ لیں. یہیں پہ میں نے کھانا ہے، یہیں پہ پینا ہے، یہیں پہ سونا ہے، سارا کچھ یہیں پہ ہوتا ہے. اور یہی میری لائبریری ہے. یہ بھی کرائے کی جگہ ہے، یہ میرا ذاتی نہیں ہے. تو آپ کچھ آئیں تو صحیح. اور یسوع کو اتنا علم نہیں. اب جو پتھر کا خدا ہے اس کے پاس تعلیم کون سی ہوگی؟ آپ ثابت کریں کہ پتھروں کا کوئی سکول کالج ہے جہاں پر ان کو تعلیم دی جاتی ہے. پھر تو یہ بھی سمجھتے ہیں کہ وہ جو یعقوب نے جس کے سر پہ تیل ڈالا اس کو خدا بنایا، اس پتھر کو خدا بنایا، اس نے بھی کہیں سے تعلیم پائی ہوگی، اس نے یسوع کو وہ تعلیم دے دی. اس لیے اس جاہل ترین شخصیت یسوع سے جان چھڑاتے ہوئے آپ کہتے ہیں کہ جی یہ آپ غلط کہتے ہو. آپ کہتے ہو یہ جاہل ترین ہے، یہ حرامی ہے، یسوع حرامی ہے، یسوع لعنتی ہے، یسوع بغیرت ہے، یسوع فلاں ہے. میں کہتا ہوں، یعنی کہ میں کہاں سے کہتا ہوں؟ بائبل سے کہتا ہوں، بغیر حوالے کے. یہاں تک میں سکین بھی ڈال رہا ہوں، گالی دیتا ہوں، بغیر حوالے کے نہیں دیتا. تو اب میں اس کو یہ سب کچھ کہتا ہوں. آپ کہتے ہیں کہ نہیں یہ ہولی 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 ہے، ہولی ہولی ہے، یہ ہولی ہولی ہے پنجابی والا. تو اس کا بھی میں نے بیان کیا ہوا، وہ ذرا دیکھ لیجئے گا کہ یہ کس طریقے سے ہولی ہے. تو اگر یہ آپ یہ ثابت کرنا چاہتے تو آپ میرے سامنے کیوں نہیں آتے؟ آپ مجھے کیوں نہیں بلاتے؟ اللہ رب العزت آپ کو اتنا حوصلہ دے اور دین اسلام قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.